मेरे साथ शहजाद चौधरी साहब मौजूद है, दिफाई तज्ज़ियाकार सीनियर एनालिस्ट, खुद भी पाक फौज का हिस्सा रहे हैं। उनसे जानते हैं कि क्या इस मामले पर होना चाहिए, क्या फौज एक्सपेक्ट करती है। बहुत शुक्रिया आपका शहजाद चौधरी साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। चौधरी साहब, आपके ख्याल से आज जो ये प्रेस रिलीज जारी की गई है, इसकी क्या वजह है? क्यों ये मजबूर होना पड़ रहा है, बार बार उन्हें आके ये कहना पड़ रहा है कि जी सियासत में ना घसीटा जाए? देखिए, ये तो काफी जाहिर है और वाज़ेह है। एलामिया का जो कंटेंट है वो ये कहता है कि डायरेक्टली, इनडायरेक्टली, इंसिनुएशन के तौर पे या नुआंस के तौर पे, यानी कुछ ना कुछ उसमें इम्प्लिसिटली या जैसे कहते हैं कि किसी तरीके से उसको इशारतन शामिल कर दिया जाता है पाक फौज को। अब किसी को कोई गुस्सा है, इमरान खान साहब हों या उससे पहले मरियम नवाज साहिबा या नवाज शरीफ साहब, तो गुस्से की वजूहात हो सकती हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल जो उनको एड्रेस करना है कि क्या उनका गुस्सा पाकिस्तानी कौम या पाकिस्तान से बड़ा है। तो अगर पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तान से बड़ा नहीं, और क्या गुस्सा है कि मुझे वक्त से पहले क्यों हटा दिया, यानी ये नवाज शरीफ साहब को भी ये गुस्सा था और उसके बाद मरियम नवाज साहिबा ये लेके चली, और अब इमरान खान साहब भी इसका इजहार इसी पैराए और इसी तरीके में करते हैं। गो कि वो और इसको ज्यादा संगीन बना देते हैं, जबकि वो पाकिस्तानी लीडरशिप के अंदर, अफवाज के अंदर, एक तरफ से तो वो उसकी तारीफ करते हैं, शहीदों को मानते हैं, लेकिन गाजियों को नहीं मानते। वो ये तो मानते हैं कि फौजी और मेजर और कप्तान जो अपनी रोजाना शहादतें दे के इस मुल्क को जिला बख्शते हैं और उसको जिंदा रखते हैं, वो तो ठीक है, लेकिन उनके जर्नैल जो हैं वो ठीक नहीं है। अब जर्नैल डायरेक्टली तो कोई यहाँ पे आता नहीं है, सारे कप्तान और मेजर के रस्ते होके आते हैं। तो ये बदकिस्मती से ऐसी कि जैसे कहते हैं दोगलापन है या दोगली जुबान है, जो बेइंतहा इस वक्त हर्ट कर रही है और बहुत तकसीम क्रिएट कर रही है। और अगर हम चौधरी साहब, वैसे ये जो आपने बात तो बड़ी सही की है कि ये जुबान इस तरह नहीं होनी चाहिए, जलसों में तो बिल्कुल भी इस तरह से इश्तियाल अंगेजी से बात नहीं होनी चाहिए, लेकिन फिर ये भी एक सवाल तो आता है कि बेशक लोग ये कहते रहे कि जी नहीं है सियासत में इन्वॉल्वमेंट, लेकिन बहुत सारे लोग ये भी हमें कहते हैं कि अफवाज पाकिस्तान एस्टैब्लिशमेंट कभी भी न्यूट्रल नहीं होती। तो क्या हम ये देखें कि ये इश्तियाल क्यों है? फिर नहीं, ये बात मानना या ये कहना कि पाकिस्तान की अफवाज का सियासत के अंदर, पाकिस्तान की सियासत में हिस्सा नहीं है, मुकम्मल तौर पर एक गलत मफरूजा है और इसको यहीं पर दफन हो जाना चाहिए। वजह ये है कि पाकिस्तान की अफवाज ने तो डायरेक्टली पाकिस्तान को रूल किया 34 साल। अब अच्छा किया या गलत किया दूसरी बात है, उसके ऊपर हम डिबेट कर सकते हैं। हमारी सियासत क्यों इतनी अपाहज हो जाती है कि उसको बैसाखियों की जरूरत पड़ती है। इमरान खान साहब जब खुद उन्हीं वेज पे बैठ के उन्हीं जगह पे उठ के अब हुकूमत में आते हैं, उस वक्त सब ठीक है, लेकिन जो ही उनको नजर आता है कि अच्छा शायद उनकी जो नजर करम है फौज की वो मुझसे हट गई है, तो वो उसी को ही उसके निशाने पे बैठ जाती है फौज उनके यहाँ। तो मेरा ख्याल है कि कुछ न कुछ इनको भी अपने तर्ज अमल पे देखना चाहिए कि क्या वजह है कि अदलिया आज क्यों 63A का फैसला कर रही है। ये हमारे पार्लियामेंटेरियन या पॉलिटिक्स के अंदर ये सकत नहीं है कि हमारे जो आईनी आर्टिकल्स हैं उनको जज करके, इन्वेस्टिगेट करके उनके लिए अपना डिटरमिन कर सके रास्ता। क्यों अदालतों को इसमें शामिल होना पड़ता है? अच्छा, शहजाद चौधरी साहब, इमरान बात कर रहा हूँ। मैं आपसे एक सवाल जानना चाहूँगा, क्योंकि आप खुद माशाल्लाह से बड़े एक्सपीरियंस्ड हैं और फौज का हिस्सा भी रहे हैं। जो लोग ये सोच जो है उसको मखसूस एजेंडे के तहत परवान चढ़ा रहे हैं कि जनाब फौज में शायद कोई तफरीक है, आपको नहीं लगता कि वो उस तरह की आग से खेल रहे हैं कि जिसका नुकसान ना सिर्फ फौज को होगा बल्कि मुल्क को भी होगा? क्योंकि जो मेरे इल्म में है या जो मैं समझता हूँ, फौज एक इदारे के तौर पे फैसला करती है, ना कि वो कोई जो इंडिविजुअल वहाँ फैसले करता है। इमरान साहब, बिल्कुल बात सही की आपने, लेकिन मुझे 1 मिनट और बात करने दीजिएगा। कुछ एक पॉइंट बनाना है, वो ये है कि वो एक ही जलसे के अंदर शेख रशीद साहब कहते हैं कि मैं फौज को जानता हूँ, फौज इलेक्शन करवाए जल्दी। क्यों? ये तो सियासत का काम है इलेक्शन करवाना, फौज क्यों करवाए? अगर आप फौज को इनवाइट इस तरीके से करेंगे तो फिर आप किस तरीके से कह सकते हैं कि फौज का रोल नहीं है सियासत के अंदर? फिर क्यों गालियां देती हो सियासत को जब फौज आती है उसके अंदर? दूसरी बात, खान साहब ये कहते हैं अगर गलती का अंदाजा हो गया है तो गलती को दुरुस्त कर लो। किसको पैगाम दे रहे हैं? इशारों के नायों में तारीखी इस्तारे लेके किसके साथ रेफरेंस कर रहे हैं? लेकिन अब आपके सवाल का जवाब देता हूँ। देखिए, जिस शाख पे आप बैठे हैं उस शाख को काटते नहीं है। मैं ये इस्तारन भी बात कर रहा हूँ और मैं पाकिस्तान के लिहाज से भी बात कर रहा हूँ।
تو میرا خیال ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے. یہ وہ لوگ ہیں جو آج بھی یہ جرنیل جو ہیں, جو آج جنرل باجوہ ہے, یہ لاشیں اٹھا کے آج بھی اپنے لوگوں کی بارڈر سے لے کے آتا ہے. تو کچھ خدا کا خوف کریں اپنی سیاسی لڑائی کے اندر. اپنے ایک پاؤ گوشت کے لیے پوری کی پوری گائے کو خدا نہ خواستہ خدا نہ. ظفر ہلالی صاحب بھی کچھ آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. جی ہلالی صاحب. حکم. دیکھیے بات ویری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ دو قسم کے ریفرنسز فوج کے لیے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے جو میں کہوں گا ملائن ہے, اس کے معنی ان کو ڈیمیج کرتا ہے, ان کو ملائن کرتا ہے ایک لحاظ سے. اور دوسرا ہوتا ہے جو بینائن ہے, جو اس کا مطلب نہیں ہے کسی کو جا کے ڈیمیج کرنا, مگر ایک فیکٹ یا ایک کنسٹرکٹیو سجیشن ہوتا ہے. مثال کے طور پہ ایک الیکشن ہو رہا ہے کوئی جگہ پہ. عمران صاحب جیسے میں نے کہا کہ میں یہ تو نہیں پوچھنے والی کہ جی کون گھسیٹ رہا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کل مریم صاحبہ نے بھی جب فتح جنگ میں جلسہ کیا تھا 1-2 دن پہلے, ان کی طرف سے بھی کچھ بات ایسی ہوئی. عمران خان صاحب ہیں, وہ بھی ہر جلسے میں کوئی نہ کوئی بیچ میں اسٹرائکر ایسا چھوڑ دیتے ہیں جو ایسا لگتا ہے کہ اداروں کو وہ بات کریں. اور ان کے علاوہ بھی مختلف سیاسی جو قائدین ہیں وہ ایسی گفتگو کرتے رہتے ہیں. شیخ رشید صاحب تو سر فہرست ہے. سوال یہ ہے کہ آخر فوج کو بار بار سیاسی معاملات میں سیاسی قائدین لے کر ہی کیوں آتے ہیں کہ پھر ISPR کو اس طرح سے تنبیہ کرنی پڑے اور منع کرنا پڑے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سمینہ, سب سے پہلے تو اس بات میں کسی کو بھی شک نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں ہر چیز جو ہے وہ انتشار کا شکار ہے, اور آپس میں آپ دیکھیں اختلافات روز بروز بڑھتے چلے جا رہے ہیں. سوسائٹی میں پولرائزیشن جو ہے وہ اپنے عروج پہ ہے, اور تمام سیاسی جماعتیں, تمام سیاسی رہنما, اگر تمام نہیں تو اکثریت سیاسی رہنماؤں کی ایسی ہے جو کسی نہ کسی طرح سے اداروں کو گھسیٹتی ہے. ان کو اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ اس ملک کا اگر کوئی مضبوط محافظ ہے تو وہ صرف اور صرف فوج ہے. فوج ایک ایسا ادارہ ہے کہ جو اس ملک کی سالمیت کے لیے, دیکھیں ہمیشہ آپ دیکھ لیں کہ ہم اپنے گھروں میں چین سے سو رہے ہوتے ہیں اور وہ سرحدوں پہ اس ملک کی حفاظت کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ کا ایک ادارہ ایسا ہے جو آپ کے لیے دن رات کام کر رہا ہے اور ملک کی سالمیت کا خیال رکھ رہا ہے, اور جہاں آپ کو مشکل ہوتی ہے آپ پھنستے, کبھی سیلاب آ جائے, کبھی زلزلہ آ جائے, کبھی طوفان آ جائے, یا ایون آپ سے سیاسی معاملات کنٹرول نہ ہو رہے ہوں, تو آپ پھر دیکھتے ہیں کہ خدا کا واسطہ آ کے بچا لو, خدا کا واسطہ آ کے بچا لو. تو اگر آپ ان کو ہی گھسیٹیں گے, ان کو اس طرح سے کریں گے, تو اس سے بری حرکت ہو نہیں سکتی. تو یہ بڑی زیادتی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ خاص طور پہ سیاسی جماعتیں اور پھر وہ ناعاقبت اندیش تجزیہ کار جو شاید پیرا شوٹرز ہیں, جنہوں نے صحافت نہیں کی, جو بائی چانس میڈیا ایکسپینڈ ہونے سے جن کو موقع مل گیا اور وہ بھی آ کے سکرینوں پہ بیٹھ گئے, وہ جس طرح کی لینگویج استعمال کرتے ہیں یا سوشل میڈیا پہ اپنے ویوز بڑھانے کے لیے اور اپنی چیزیں کرنے کے لیے, تو یہ بھی ایک بڑا مسئلہ نا آج کل. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں ان سب کی جو ہے نا وہ ٹھیک ٹھاک طریقے سے ان کو, لیکن یہ صرف تنبیہ ہی کی جائے گی یا جب تک کسی کو کوئی مثال نہ بنایا جائے, کوئی کسی کے خلاف کارروائی نہ ہو, تب تک یہ لوگ منع ہو جائیں گے؟ کیونکہ یہ کوئی پہلی وارننگ تو نہیں ہے, ہمیشہ ہی ان کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے. سمینہ, وہ کہتے ہیں ڈنڈا پیرے بگڑیاں تگڑیاں دا. تو میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ صرف تنبیہ سے کام چلے گا نہیں. آج ہم آگے چل کے بات کریں گے, آج جب وزیر اعظم سے بھی ملاقات ہوئی اس میں انہوں نے بھی ویسے یہ اندیا دیا ہے کہ اس حوالے سے جو ہے وہ کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی اور قانون جو ہے وہ حرکت میں آئے گا. تو مجھے لگتا ہے حکومت کو کچھ نہ کچھ تو اس پہ یا اداروں کو کرنا پڑے. یہ تو خیر ہمارے سابق وزیر اعظم بھی کہتے تھے اور ہمارے آئین میں بھی لکھا ہوا ہے, تو یہ آئین کی خلاف ورزی بھی ہے کہ اگر ہم اس طرح کی تنقید فوجی عدلیہ پہ کرتے ہیں.